अस्सलाम वालेकुम। 7th क्लास। बेटा हम अद्दरसुस्सामिना आशरा 18वां सबक पढ़ रहे थे। इसकी हाफ की हमने ट्रांसलेशन कर ली थी। हाफ की ट्रांसलेशन अभी रहती है, तो बाकी जो हाफ पार्ट रहता है तो आज हम उसकी ट्रांसलेशन करेंगे। अद्दरसुस्सामिना आशरा 18वां सबक, आदाब तामी, खाने के आदाब। पेज नंबर 66 की ट्रांसलेशन होगी थी। आज हम पेज नंबर 67 की ट्रांसलेशन करते हैं। तो आइए हम अल्लाह का नाम लेकर शुरू करते हैं। वा और हुनाका, यहाँ, आदाबुन आदाब हैं, उखरा और भी, ली के लिए, अत्तामी खाने के, या ए औलादी मेरे बच्चों। औलाद बच्चे, छोटे का मतलब है मेरे। फिर देखिए वा और हुनाका, यहाँ, आदाबुन आदाब हैं, लित्ता उखरा दूसरे या और, लित्तामी खाने के लिए, या ए औलादी मेरे बच्चों। वहुना का आदाबुन उखरा लित्तामी या औलादी, ए मेरे बच्चों, और यहाँ खाने के और भी आदाब हैं। फिर देखें वहुना का आदाबुन उखरा लित्तामी या औलादी, ए मेरे बच्चों, और यहाँ खाने के और भी आदाब हैं। अज़कुरुहा, मैं वो बताता हूँ, लकुम तुम्हारे लिए या तुम्हें। अज़कुरुहा लकुम, मैं वो तुम्हें बताता हूँ। बाप ने कुछ पहले आदाब बताए थे, अब मजीद आदाब बता रहा है। अज़कुरुहा, मैं वो बताता हूँ, लकुम तुम्हें। अज़कुरुहा लकुम, मैं वो तुम्हें बताता हूँ। याजिबु, वाजिब है या लाजिम है, अला पर, अल मुस्लिमी मुसलमान पर, अल्लाह के ना, यासरिफा वो इसराफ करे, अल्लाह युसरिफा के वो इसराफ ना करे। इसराफ होता है हद से ज्यादा बढ़ना, यानी ज्यादा खा लेना। फी में तनावुली खाने, अत्तामी खाना। याजिबु लाजिम है, अला पर, अल मुस्लिमी मुसलमान, अन अल्लाह के ना, यूसरिफ वो इसराफ करे, यानी हद से ना बढ़े। फी में तनावुली खाने में, अत्तामी खाना। अब आप मुहावरा देखें। याजिबु अलल मुस्लिमी, मुसलमान पर लाजिम है, अल्लाह युसरिफ फी तनावुल तामी, कि वो खाना खाने में इसराफ ना करे, यानी जितनी उसको जरूरत है उससे ज्यादा खाना ना खाए। यकूलू, फरमाते हैं, अल्लाहु, अल्लाह ताला, फी में कलामी हिल मजीद, अपने कलाम मजीद में, यानी कुरान पाक में। यकूलुल्लाहु ताला, अल्लाह ताला फरमाते हैं, फी कलामिहिल मजीद, अपने कलाम मजीद में। ये सूरतुल आराफ की आयत मुबारक है। वा और कुलू खाओ, वा और इशरबू पियो, वला और ना, तुसरिफू इसराफ करो। इसराफ का मतलब मैंने पहले भी बताया है कि जरूरत से ज्यादा किसी चीज का इस्तेमाल इसराफ कहलाता है। फिर देखिए वा और कुलू खाओ, वा और अशरबू पियो, वा और ला ना, तुसरिफू तुम इसराफ करो। अब बा मुहावरा है, वकुलू वशरबू, और खाओ और पियो, वला तुसरिफू, और इसराफ ना करो। फिर देखें वकुलू वशरबू, और खाओ और पियो, वला तुसरिफू, और इसराफ ना करो। आगे देखें वा और अल्लाह ये के ना, याकुला खाए, अल मुस्लिमु मुसलमान, अत्तामा खाना, असाखिना गरम, यानी जरूरत से ज्यादा गरम। व अल्लाह और ये के ना, याकुला खाए, अल मुस्लिमु मुसलमान, अत्तामा खाना, असाखिना गरम। और ये व अल्लाह याकुलल मुस्लिमु ताम साहिना, और ये के मुसलमान ज्यादा गर्म खाना ना खाए। वा और अन ये के, यहमदा वो तारीफ बयान करे, अल्लाह अल्लाह ताला की, इंदा पास, अल इंतहाई खत्म होना, मिन से, अत्तामी खाना। फिर एक दफा देखें वा और अन ये के, यहमदा वो तारीफ बयान करे, अल्लाह ताला की,
اندل انتہائی کھانا کھانے کے اندل انتہائی بعد من الطعامی کھانا کھانے کے. اب آپ محاورہ دیکھیں. وَأَن يَحْمَدَ اللَّهَ تَعَالَى عِندَ الْإِنْتِهَاءِ مِنَ الطَّعَامِ، اور یہ کہ کھانا ختم کرنے کے بعد وہ اللہ کی تعریف بیان کرے. اللہ کی تعریف کرنے سے مراد کیا ہے؟ الحمدللہ کہنا. لِقَوْلِهِ، لی کے لیے، قولی ہی قول صلی اللہ علیہ وسلم، لِقَوْلِهِ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرمان کے مطابق آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کھانا کھانے کے بعد کیا پڑھنے کا حکم دیا ہے؟ یہ سنن ابی داؤد کی حدیث نمبر 380 ہے. یہ کھانا کھانے کے بعد کی دعا ہے. یہ بچوں آپ نے روٹین میں بھی آپ نے اس دعا کو یاد کرنا ہے. جب بھی کھانا کھائیں تو کھانا کھانے کے بعد یہ دعا لازمی پڑھنی چاہیے. دعا کیا ہے؟ الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین. اب اس کا ترجمہ بھی دیکھتے ہیں. الحمدللہ، تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں. الذی، وہ ذات، اطعمنا، جس نے ہمیں کھانا کھلایا، وسقانا، اور ہمیں پلایا یعنی پانی پلانا، وجعلنا، اور ہمیں بنایا. نون الف نا کا مطلب ہوتا ہے ہمیں. وجعلا، اور بنایا، نا ہمیں، من المسلمین، مسلمانوں میں سے. اب آپ محاورہ دیکھیں. الحمدللہ الذی اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمین. تمام تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے ہمیں کھانا کھلایا اور پلایا اور ہمیں مسلمان بنایا. وَكَذَلِكَ، اور اسی طرح، ان کے، یغسلا، وہ دھوئے، یدا، ہاتھ، ہی، اپنے، بعد انتہائی ختم کرنے کے، من سے، الطعامی، کھانا. وَكَذَلِكَ، اور اسی طرح، ان کے، یغسلا، وہ دھوئے، یدیہ، اپنے ہاتھ، بعد الانتہائی، ختم کرنے کے، من الطعامی، کھانا. وَكَذَلِكَ أَن يَغْسِلَ يَدَيْهِ بعد الانتہائی من الطعام، اور اسی طرح کھانا ختم کرنے کے بعد اپنے دونوں ہاتھوں کو دھوئے. یعنی کھانا کھانے سے پہلے بھی ہاتھ دھونے لازم ہے اور کھانا کھانے کے بعد بھی ہاتھ دھونے لازمی ہیں. ثم، پھر، قالا، کہا، الابو، باپ نے، ثم قال الابو، پھر ابا جان نے کہا یا پھر باپ نے کہا. حاضہ، یہ ہے، ہیا، وہ، اہم، اہم، آدابی، آداب، الطعامی، کھانے کے، یا اے اولادی، میرے بیٹو. پھر دیکھیں. حاضہ، یہ، ہیا، وہ، اہم، اہم ہے، آدابی، آداب، الطعامی، کھانے کے، یا اے اولادی، میرے بچوں یا میرے بیٹو. حاضہ ہیا اہم آداب الطعام یا اولادی، اے میرے بیٹو، یہ کھانا کھانے کے انتہائی اہم آداب ہیں. یاجب، لازم ہے یا ضروری ہے، علینا، ہم پر. یاجب علینا، ہم پر لازم ہے، ان کے، نعملا، ہم کام کریں یا عمل کریں، بہذہ، یہ، الآدابی، آداب، دائماً، ہمیشہ. یاجب علینا، ہم پر لازم ہے، ان نعملا، کہ ہم عمل کریں، بہذہ الآدابی، دائماً، ہمیشہ ان آداب پر. با محاورہ دیکھیں. یاجب علینا ان نعملا بہذہ الآدابی دائماً، ہم پر لازم ہے کہ ہم ہمیشہ ان آداب پر عمل کریں. شکرا، شکریہ ادا کیا، الاولاد، بچوں نے یا بیٹوں نے، الابا، باپ کا، الا، پر، بیانی، بیان کرنے یا بتانے، حاضہ، یہ، الآدابی، آداب، المفیدہ، ضروری یا فائدہ مند، لہم، ان کے لیے. شکرا، شکریہ ادا کیا، الاولاد، اولاد نے یا بیٹوں نے، الابا، باپ کا، الا، پر، بیانی، بیان کرنے، حاضہ، یہ، الآدابی، آداب، المفیدہ، مفید، لہم، ان کے لیے. با محاورہ دیکھیں. شکر الاولاد الابا،
अला बयानी हाजिहिल आदाबिल मफीदती लहुम, अपने लिए इन फायदामंद आदाब के बताने पर बेटों ने अपने बाप का शुक्रिया अदा किया। फिर देखें, शकर अल औलादुल अबा अला बयानी हाजिहिल आदाबिल मुफीदती लहुम, अपने लिए इन फायदामंद आदाब के बताने पर बेटों ने अपने बाप का शुक्रिया अदा किया। सुम्मा फिर तनावलत, खाया या तनावल किया, अल उसरातु खानदान ने अत्तामा खाना, सुम्मा फिर तनावलत, तनावल किया या खाया, अल उसरातु खानदान ने अत्तामा खाना, सुम्मा तनावलतिल उसरतु तामा, फिर खानदान ने खाना खाया। वाह और हामिदा, तस्बीह बयान की या हमदो सना की, अल्लाह ताला, अल्लाह ताला की, व हमीदा तिल्लाही ताला, और अल्लाह ताला की हमदो सना बयान की। वाह और शकरत हु, शकरा शुक्रिया अदा किया, हु उसका, अला पर, नियामी ही उसकी नेमतों, नेमत नेमतों होता है और ही उसकी, वशकरत हु अला नियामी ही, और उसकी नेमतों पर शुक्रिया अदा किया, यानी अल्लाह की नेमतों पर शुक्रिया अदा किया। वहमिदतिल्लाहि ताला, और अल्लाह ताला की हमदो सना की, वशकरत हु अला नियामी ही, और उसकी नेमतों पर शुक्रिया अदा किया। ये था बेटा हमारा अदरसु सामिन आशरा। इसकी आज ट्रांसलेशन मुकम्मल होगी है। आपने इसकी ट्रांसलेशन को बहुत अच्छी तरह से याद भी करना है और नोट भी करना है। नेक्स्ट लेक्चर में इंशाल्लाह हम इसकी एक्सरसाइज करेंगे। अल्लाह हाफिज।